औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूं चिकम टॉपिक ते माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के आज़मूं फंक्शंस दे और नन चिमुकम फंक्शन डिस्कस को आगे तवे डेट एंड टाइम फंक्शन बवाई नो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के ज़मूं चिकम फंक्शन दे आगा ज़मूंगा डेट एंड टाइम फंक्शन बवाई डेट एंड टाइम फंक्शन दे नो डेट एंड टाइम फंक्शंस डिस्कस करूँगा पति की सुमर जो मुख्य फंक्शन दी पर टाइम की आगे डेट और टाइम बांध डेट एंड टाइम सर ताल्लुक साथे इतना डेट एंड टाइम फंक्शन वेरी शो नो पति की दैट इज यार मुख्य फंक्शन दी पति के चिकम दे आगे मुख्य कम दी जासु सिंपल शो कमा नागा चिकम दे मुख्य पति फाइल जोशे पर ना पति के मास कम फंक्शन दी डेट दे दागा से मुख्य डेट एंड टाइम दे डे दा मंथ दे ईयर दे day name daga se month name daga se hour daga se minute daga se second daga se days 360 daga se date और daga se time name sir no da चिकम दी मुसरा डेट टाइम फंक्शंस दे पते किलो में चिकम दागा डेट दे कलम स्टासु को माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के डेट पकार दे करंट डेट चिकम स्टासु पर कंप्यूटर की डेट हुई आगे डेट स्टासु पकार दे आगे तो पारा दो तरीके यो तो शॉर्टकट मेथड हो या बल्कि फंक्शन पर तुरंत बांधे गए लेशी चिकलम का फंक्शन मान डेट राहुल वगैरह पारा तरीका से दा नो चिकलम तासु फंक्शन इस्तेमाल हुए नो वगैरह पारे सिंटैक्स तासु बाय याद साथे तासु पहले वाले कीबोर्ड ना इक्वल साइन हुआ है तासु इक्वल साइन बेदाइने पास फंक्शन नेम लगे मिसाल मा सर फंक्शन चाहिए तमुगा टुडे बतावायो टुडे दासे फंक्शन दे दामाना सिर्फ और सिर्फ करंट डेट रा कि मुमकन कंप्यूटर की चिकम डेट पे आगा मता रिटर्न की दास इंटर कम माता हुई दास्ता पर कंप्यूटर की चिकम डेट दे नने आगा तारीख दे वो तारीख दे अवलने म्याश तो 2020 तक काल दे मासरा दार मुसर टुडे फंक्शन का द दे शॉर्टकट चिकम दे कंट्रोल प्लस सेमीकोलन दा कीबोर्ड नो है कंट्रोल प्लस सेमीकोलन दे द पार चिकम द डेट द पार द शॉर्टकट दे करंट डेट द पार तो चिकलो से कीबोर्ड ना कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस सेमीकोलन दा प्रेस के तब करंट डेट तासर पखल स्क्रीन बांधे ऑटोमेटिकली अपेश कदा सुगर कंट्रोल एंड सेमीकोलन सीधा सुगर करंट डेट तास पखल हमको तो सीधा द करंट डेट द पारा यो शॉर्ट करते हैं सर द करंट डेट द पारा चिकन सु कवायद टुडे फंक्शन इस्तेमाल के जिन टाइम इदा से फंक्शन में इस्तेमाल चमु द टाइम और डेट वाला प्रकार है जिन वक्त इदा से पॉसिबल विच करम टाइम और डेट वाले हो जे वालो आगे द पारा चिकन दे में नाउ फंक्शन इस्तेमाल वे नाउ ब्रैकेट शुरू एंड ब्रैकेट बंद मतलब पते कि आर्गुमेंट निश्चित व सिंपल ब्रैकेट स्टार्ट के ब्रैकेट बंद आए बस इंटर तब सिर्फ सरल की करंट टाइम एंड करंट डेट नो पते कि चिकम दा डेट दा कम टाइम दा 24 आवर्स साथ से दा 40 घंटे वक्त पे घंटा पे केरा मुझे कमाल 23 रहते मतलब मुसर चिकम दे 100 बजे दी मुसर फिलहाल उस चिकम दे 12 o'clock मुसर टाइम दे नो माला सरा के माला दा के 23 इज पासा ठीक शो नो मतलब दा 1 तक करीब दे यो भी दा मुसरा करीब दे मार कड़े चिकम दा 1 घंटा रुस्तदा नन चिकम उस चिकम टाइम देगा 12:33 थी नो दा टाइम और डेट दा पार चिकम दे नाउ फंक्शन इस्तेमाल है नाउ फंक्शन से करके चिदा मु तक करंट टाइम और करंट डेट रखे और टुडे दा मत सिर्फ डेट रखे नो पता सो टाइम और डेट वाले हो जाए वाले द फंक्शन ना बगैर दस पहले सो है पहले दस कंट्रोल सेमीकोलन बेलाइन पर स्पेस बेलाइन पर कंट्रोल शिफ्ट सेमीकोलन तब करंट टाइम और करंट डेट बदल की नो दाई पर शॉर्टकट तरीका वा शॉर्टकट बांधे नोवल दस कंट्रोल सेमीकोलन बेल स्पेस बेलाइन पर कंट्रोल प्लस शिफ्ट सेमीकोलन प्रेस के तब टाइम बदल की दस टाइम द पार चिकम दे कंट्रोल प्लस शिफ्ट सेमीकोलन इस्तेमाल है डेट द पार चिकम दे कंट्रोल सेमीकोलन इस्तेमाल है बल चिकम दे आगे द डे मंथ ईयर होई दा द यो डेट द यो तारीख ना डे राली दा द यो तारीख ना मंथ रखली दा तारीख ने यो काल रखली मिसाल सा सिर्फ डे पकार दा ने उस चिकम डे दा अब मुझे पकार दा इन दी डेट ना माला डे पकार दा पते डे कम में मुसर 7 इक्वल टू डे बोले की मातवेरा का सीरियल नंबर तो कम सीरियल डे वाले इन दी सीरियल डे रा वाखला पति की मासरा डेट देगा ना दा बस रेट को दाइने पास ब्रैकेट बंद और दाइने पास इंटर तुम्हारा बसरा की 7 चिती की चिकम ना वो मौरस बकेरा द्विम तरीका दा
تاسو به ایکول ولګوئ ډے به ولیکئ خپله ورته ولیکه چې ډبل کوډ کې اتم تاریخ دی 15مه میاشت ده او 2018 موږ سره کال دی ٹھیک شو آینه پس ډبل پیډ آینه پس بریکټ باندې دا ته ما خپله منشن کوم یو خبره تاسو یاد ساتئ تاسو د خپل سیستم ټایم ته او ډیټ ته وګورئ که ستاسو دا ډیټ اینډ ټایم چې کوم دی دا اوله میاشت وي نو تاسو لومبۍ میاشت ولیکئ بیا کال بیا منت ولیکئ بیا د هغې نه پس چې کوم دی ډے ولیکئ نو په دې کې اوس چې کوم زما د غړی چې کوم ټایم دی د کمپیوټر نو په دې کې لومبۍ زمونږ ډے ده تاسو ګورئ ټرزډے ټیوزډے ماته ښایي بیا جنوري بیا 2020 ماته راکړي نو مطلب په دې کې زما چې کوم نن زما د کمپیوټر چې کوم فارمیټ دی ډیټ هغه اول ډے ده بیا منت او بیا ایئر ده نو په دې کې چې کوم دی ماته به 8 راځي ځکه زما 8 لومبۍ ورځ ده په دې کې نو ماته به 8 راځي دې نه پس چې کوم دی درېیمه طریقه چې کوم ده درېیمه طریقه نو ایکول ټو ډے به تاسو ولیکئ ما ته وایي سیریل نمبر راکړه سیل راکړه نو کوم سره ډے غواړې نو ما سره فلحال اوس سیل نشته اگزامپل نو ما له د فنکشن نه راکړه نو زه ولیکم ټوډے ټوډے داسې فنکشن دی دا ما له ډیټ راکوي او ډیټ داسې فنکشن دا د ډیټ نه ډے راکوي انټر کوي دا والا ډے دا درېیمه طریقه ده د ډے راویستلو لپاره لومبۍ چې کوم دا د فنکشن نه د سیل نه راغستل دویم چې کوم دی ما ورته خپله منشن کړه په ډبل کوټس کې او دریم چې کوم دی ما ورته د فنکشن نه راوست دې لپاره درې طریقې دي دغسې منت چې کله راوباسو نو زه به ولیکم چې ایکول ټو منت او کوم سل نه منت غواړی دې سل نه منت راواله آینه پس بریکټ باندې انټر ما ته به ونت راکړي دې کې لومبیا ما سره میاشت ده که درېیمه طریقه ته چې ایکول ټو منت به تاسو ولیکئ خپله ته منشن کا چې اتم تاریخ دی 15مه میاشت ده 2006 نمبر کال دی انټر ما ته به 5 راکړي ځکه دې کې 5 چې کوم ده زموږ پکې منت ده او درېیمه طریقه چې کوم ده ایکول به ولګوئ منت فنکشن به ولیکئ بیا به ولیکئ ټوډے ځکه لیکم داسې فنکشن چې هغه ډیټ راکوي او منت داسې فنکشن د ډیټ نه منت راخلي دا والا منت بیا دا نه پس چې کوم د ایئر زه ولیکم چې ایکول ټو ایئر فنکشن وایي سیل راکړه دا زما سیل شو دې سیل نه ایئر راواله بریکټ بند او پس انټر ماته 2020 کال دی که زه دویمه طریقه ته وښیم ایکول ټو ایئر فنکشن خپله ته ولیکه چې 5م تاریخ 9مه میاشت دغسې 2015 کال دی په دې کې کال کمی دی اوس 2015 سوري دا پکې ډبل ډیش دی دا پکې 2015 پکې موږ سره ایئر دی دغسې که درېیمه طریقه ته وښیم نو ایکول ټو ایئر فنکشن ټوډے ولیکلی شي نو ټوډے تاسو ما وښیم ټوډے داسې فنکشن دی چې دا ماله پوره ډیټ راکوي او ایئر چې کوم دی دا ماته ایئر د ډیټ نه ایئر راخلي انټر ماته دی کې 2020 دا ټوډے داسې فنکشن دا ماته کرنٹ ډیټ او ایئر داسې فنکشن دی د ډیټ نه ایئر راخلي نو اوس چې زمونږ کوم ایئر دی هغه 2020 دی او ټوډے داسې فنکشن هغه ماته پوره ډیټ راکوي نو ما د ایئر د ټوډے په تھرو باندې چې کوم دی ما د ډیټ نه ایئر راواخیست نه د پاره چې کوم دی دا فنکشن کلیر دی که نه ها دې نه پس چې کوم دی موږ سره بیا دی ډے نیم څه کار کوي چې کله موږ یو ورځ راغلو دا موږ سره پسې کې راځي په نمبر کې راځي نو که چېرته موږ ډے انګلیش کې غواړو نو هغې دپاره چې کوم دی موږ بیا میتھډ لګو هغې دپاره چې کوم دی ټیکسټ فنکشن استعمالېږي نو که چېرته موږ لګو ډبل ډي نو ما له به راکوي د ټریپل ډي دلته مثال 4 ټایم ډي دغسې مثال بل چې کوم دی موږ سره ایم دی دغسې 3 ټایم ایم دغسې 4 ټایم ایم دی موږ سره نو که چېرته چې موږ ولیکو ډے ولیکو نو ما له به سره کې ما له به راکوي جناب چې کوم 07 کې به راکوي که زه ولیکم 3 ټایم ما له به بیا راکوي چې 7 ورځ ده ما له به راکوي مثال منډے که زه ولیکم 4 ما له پوره منډے راکوي څه به راکوي منډے او که زه 2 ټایم ایم ولیکم نو ما له به راکوي 05 یا مطلب د 12 به راکوي چې 12مه میاشت ده که زه 3 ټایم ولیکم ایم ما له به بیا راکوي مثال دسمبر به راکوي که زه ولیکم 4 ټایم ما له به بیا دسمبر راکوي دسمبر به ما له راکوي نو که ستاسو پوره ورځ پکار پوره نوم نو بیا تاسو 4 ټایم ډي ولیکئ که ستاسو پوره منت پکار بیا تاسو 4 ټایم ایم ولیکئ نو ډے دپاره چې کوم دی انګلیش کې غواړو نو هغې دپاره موږ لګو بیا ټیکسټ فنکشن ایکول ټو ټیکسټ به ولیکئ ما ته وایي ډے ویلیو راکړه امدا زما ډے ویلیو ده د دې تاریخ نه ما له څه راواله ډے راواله که زه ولیکم 2 ټایم ما له به څه راکړي 07 که زه ولیکم 3 ټایم لکه ایکول ټو
text function दागिना बस select the date a comma double quote क्लिक 3 टाइम डी नो वाला बसरा के बदे के चेक मोरस द मतलब ट्यूसडे टी ई वरा के मतलब और कुछ रंदुम पूरा वाला में जवाब या 4 टाइम लिखम जब लिखम text function we value द जमा वैल्यू शो comma we text कम ने कम फॉर्मेट के वाले जो 4 टाइम डी लिखम डेट फॉर्मेट के वाले दागिना बस एंटर नो वाला रंदुम लागी दास के तम मंत्र होगासो equal to month equal to text बोली कई select the date आइना पास comma और बिया डबल एम लिखे डबल कोट मतलब इंग्लिश नंबर के लागे 01 पर ये मानता kasi मिसाल इंग्लिश के वाला में जो बोले कम equal to text function text कोई वैल्यू रहा था जमा वैल्यू शो दिस इन टेक्स्ट रहा डेट टेक्स्ट द वैल्यू वाला और द वैल्यू कन्वर्ट कसता एम फॉर्मेट ते कन्वर्ट का नो 4 टाइम ना 3 टाइम एम लिखे तासो तथा बिया पर एक जनवरी GAN बदल की कना और कस्तासु मिसाल 4 पुरनुम प्रकार ने एदा पार चिकम ने मुंगा टेक्स्ट फंक्शन और दायने पर सेलेक्ट द डेट बे कॉमा और बे डबल कोट की सूली का 4 टाइम तासु एम लिखी मला वाला की पूरा जनवरी मुझे कलम तासु पर यो डेट के यो डे प्रकारी हो पसे के प्रकारी पर इंग्लिश के प्रकारी पर नेम पर अल्फाबेट के प्रकारी ने एदा पार मुंगा बिया टेक्स्ट फंक्शन लगो और ये चिकम ने इंग्लिश की नेवी ये एदा पार मुंगा न लगो दागा से मिसाल बल दे मुसरा हावर मिनट एंड सेकंड कचत तमुंग दे यो टाइम ना घंटा डालू या मिनट या सेकंड डालू ना एदा पार तरीका चिकम ना इक्वल टू हावर फंक्शन मातवे सेल बदे से की मासरा टाइम देखना बदे की खुनिश बदे की सिर्फ डेट दे बदे की डेट और टाइम द्वारा लेना जब बता प्रेम नंबर सेल दे हाफ कम चिपकम की मुंदा नाउ फंक्शन इस्तेमाल करें आने बस ब्रैकेट बंद और एंटर मातवाला की चिकम दे 23 नंबर घंटा का मतलब 12 बजे पे की दायना फर्स्ट बेम तरीका चिकम द इक्वल टू हावर फंक्शन वी मातवे सेल रहा तो मासा पे हाल सेल लिस्ट एग्जांपल कजो तखपल मेंशन को जी मतलब दे 15 बजे दी और 15 मिनट द पास और दागा मिलकल मतलब 5 देखिए 5 नंबर की तरह कजो लिकम ड्रीम नंबर चिकम तरीका द इक्वल टू हावर फंक्शन कजो लिकम टुडे माता रॉन्ग मेथड शो टुडे मारा सिर्फ डे रहा है और हावर डे ना होने से रास्ते हावर जगह पे दे पर हम लगो नाउ फंक्शन नाउ दासी फंक्शन दे चिदामु डे और टाइम द्वारा रहा नुजमा सो मावल ज हावर वाला हसन चिन्नन कम गुस चिकम घंटा द डे फंक्शन ना माता हावर वाला तो सब पत्रू द हावर फंक्शन पत्रू बांधे एंटर का माता बरा की 23 हावर दागा से तम मिनट वालू में इक्वल टू मिनट बता सो लेते वो सीरियल नंबर सेल रहा लाजमा सेल नंबर पते की मिनट हुआ मिनट कम हो जा 43 वाला जे तरीका इक्वल टू मिनट बता सो लेते दायना पस कम ने सो बिया सेल तखपल लेकर डबल कोट के 3 बजे दी 6 मिनट द पास दा से सेल मतलब दे 12 नंबर सेकंड में इंटर कमाला वाला की 20 जे तरीका इक्वल टू मिनट बता सो लेते मिनट तपस का से बतौली के नाउ फंक्शन उस का मिनट दे हमारा मतलब बरा की 23 मिनट हल तो करो 23 मिनट दे दास तम सेकंड मालूम इक्वल टू सेकंड बता सो लेते सेलेक्ट द सीरियल नंबर दैट दिस इन टेक्स्ट रसरा वाला टेक्स्ट सेकंड वाला एंटर का 45 58 के सेकंड में इक्वल टू दो तरीका एक सेकंड बता सो लेके यानी पुस्तक होलेगा 3 बजे दी 50 मिनट द पासा और 50 नंबर सेकंड 55 नंबर मतलब 55 है तेरे तरीका से कम दा इक्वल टू सेकंड बता सो लेके लाइन अप बोल के नाउ सेलेक्ट ब्रैकेट बंद मतलब कि 19 सेकंड दिस इज कॉलम डेट एंड टाइम फंक्शन बिया दिन पश्चिकम दिमु सरा दिन पश्चिकम फंक्शन दी जाके तम डेज 360 वायु और बल देमु सरा डेट लगे मिसाल 10 करके डेज 360 द 2 मंथ्स की चिकम डेज दिया माता रहा के लगे मिसाल 10 मा सरा करंट डेट शो करंट डेट 10 मा करंट डायल शो मिसाल यो कसरा ले 2019 की पदे तारीख बांधी और मून लाड़े पर 2020 पर तारीख बांधी तो दी मंथ्स की सुमर और रज उशमा दा गरा का नगे दा चिकम में मुंगले को 3 डेज 360 स्टार्ट डेट दसमा स्टार्ट पदे डेट बांधी हायर करे और कॉमा एंड डेट पदे बांधी आगा रिजाइन में करे तो पदे मंथ्स की चिकम डेज दे हमा तरह का ने पास पहले बांध एंटर माता है जी पदे मंथ्स की चिकम डेज दी न आगा जमु चिकम दी 360 रज सुमर
نو ډیز 360 سکار کې دا د دو ډیټ منس کې چې کوم ورځې وي فرق وي هم دا راکې لکه دې تاریخ نه والا دې تاریخ پورې چې کوم دی موږ د ورځې ریټرن کې چې هغه ډیز 360 فنکشن د دې عام اگزامپل دا دی چې تاسو یو کمپنی وي او موږ کسان هایر کړی وي نو مثال دا ما سره امپلویز دی لکه امپلوی آی ډي بزول کوم داسې امپلوی آی ډي دا امپلوی نیم شو ما سره مثال دا سٹارٹ ڈیٹ شو स्टार्ट डेट दादा है एंड डेट शो मिसाल के तौर पर दादा है टोटल डेज शो मिसाला दादा है पर डेज बेसिस शो दादा है टोटल अमाउंट में होगा तो जब दादा टोल हेडिंग सेलेक्ट कर लाल बशम होम टैब दा और अब बशम सेल स्टाइल के कलर वालों और दा यो कलर में अलवा ठीक शो नो दा मासा सिंपल यो प्रोजेक्ट में वागस्तो दिन पस बराशम दा टोल सेलेक्ट कम दा वसर एरिया और अब बशम दी होम टैब दा और border वजह कम था simple border that तमाशा employee ID मिसाल 101 तमाशा employee ID दा रकम चिकम दे अहमद दे the date शो मुसरा joining और दे मुसरा end date शो मतलब तो resign दे मुसरा joining करे पर 2018 की मिसाल के तौर पर पति डे पति मन पति काल की और पति डे पति मन और पति काल के मुन लाड़े नदी पमस की सुम रवज उशिमाता और खाइना है पारे में लगो इक्वल टू डेज 360 नजब सले कम स्टार्ट डेट रागा जमा स्टार्ट डेट शो कामा एंड डेट जमा एंड डेट शो मतलब पति डेट बान मुसरा जॉइनिंग को पति डेट बान मुना रिजाइन वावस उस दिन पमस की चिकम सुम डेज जगह मालूम है पारे में लगो डेज 360 वो दी तारीख नवाला दे तारीख पूर चिकम दे 720 रजी वशवी दे तमगा पर डे पैसे वर्को मतलब 123 रुपए नमा तो सो खाय ची मतलब दे तुम रोज सो पैसे जुड़ेगी मासा न तो ये भी रजी चिकम दे 123 रुपए जुड़ेगी तो 720 रोज सुमर जुड़ेगी मासा ना ये पर सिंपल तरीका था इक्वल टू टोटल डेज मल्टीप्लाई साइन पर डे ये भी रजी चिकम दे 123 रुपए दी तो दो रोज मतलब 260 रुपए शुरू 720 रोज में जोड़े शुरू सरा ना इधर पारा मुंडा फार्मूला इधर लो ना तो वही 88,560 रुपए द दिस जोड़ी की मुसरा अमाउंट जोड़ी ना ये सिंपल पूरा प्रोजेक्ट है मुसरा ना हर ये फंक्शन बिल इस्तेमाल भी ना इस्तेमाल ची कमी का सोचो स्टेप बाय स्टेप हम खेमा दैट डेज 360 फंक्शन बिल ले मुसरा डेट और टाइम कच्चा तमंगा से लिखली लेकिन मिसाल दा मासर काल शो दा मासर मिसाल के तौर पर रशुला और दा मासर म्याशुला दा मत योजे लिखा दा ईयर मंथ और डे मसल दा मत योजे पका इक्वल टू डेट बोली की द डेट दा फंक्शन दा मासर इंडिविजुअल सेल डेट रख ले और मत यो सेल की टर्न की फॉर्मेट ते कन्वर्ट की दा उस मासर इंडिविजुअल्स लेका ईयर बेल ले और मंथ मासर बेल ले और डे मासर बेल ले दा योजे का दे फॉर्मेट ते कन्वर्ट कराए ना बस इंटर मत हो वाला दे फॉर्मेट ते में कन्वर्ट ये द डेट में कचते मिसाल में टाइम जैसे निकली हुई अतमा गेट दा 45 मिनट ते और 44 सेकंड ने बस जो दा टाइम दे फॉर्मेट ते कन्वर्ट को कम जमा पर कंप्यूटर के कम दे जबले कम ची इक्वल टू टाइम फंक्शन वो माता हावर दा जमा हावर शो माता वो मिनट दा जमा मिनट शो माता वो सेकंड दा जमा सेकंड शो no da automatically sir p and m पल लगे no da m होता राजी no da चिकम दी मुसरा डेट और डेट एंड टाइम फंक्शन में डिस्कस no पति किसी किस्म का सर डाउट्स या किसी किस्म क्वेश्चन का सो हम सर आप तक कोले शी no पल प्रैक्टिस पति बता सो ओके no कम से की मसले भी नता सो मोस्टली मुसरा कांटेक्ट कोले शी no inshallah मुसरा ये ना पस में शुरू को इंफॉर्मेशन फंक्शन थैंक यू सो मच अस्सलाम